अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वैस मंगलवाला और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइज। दुनिया को देखने का, जांचने का, परखने का एक अलग जाविया। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। जाली वीडियोस, झूठे नक्शे, न्यूयॉर्क टाइम्स ने भारतीय मीडिया का झूठा प्रोपेगेंडा बेनकाब कर दिया। गजा पर सुबह से जारी इस्राएली हमलों में मजीद 125 फलस्तीनी शहीद। गजा जंगबंदी के लिए एक बार फिर कोशिशें, कतर में मुज़ाकरात शुरू। अमरीकी रियासत केंटकी और मिसूरी में तूफान से तबाही, 21 अफराद हलाक। और बर्तानिया में बेरोजगारी 4 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। जी, ये थी टॉप स्टोरीज। अब आपको खबरों की तफसील की तरफ लेकर चलते हैं और सबसे पहले बात करेंगे भारत के झूठ की। भारत का झूठ अब सारी दुनिया बेनकाब कर रही है। जाली वीडियोस, झूठे नक्शे, भारतीय मीडिया ने सच का गला घोंट दिया। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने भारतीय मीडिया के झूठे प्रोपेगेंडे को बेनकाब कर दिया। न्यूयॉर्क टाइम्स ने भारतीय मीडिया की साख पर सवालात उठा दिए। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक पाक भारत कशीदगी के दौरान भारतीय मीडिया ने जानबूझकर जाली खबरें फैलाई और मसनूई जहानत के जरिए वीडियोस में रद्दोबदल करके अपने ही अवाम को गुमराह किया। झूठी खबरों का यह सैलाब भारत की बैनुल अक़वामी साख को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा रहा है। भारत का झूठ बेनकाब करने वाले चंद सहाफियों पर मोदी सरकार ने क्रैकडाउन भी किया। भारतीय सहाफ़ी राजदीप ने एतराफ़ किया कि पाकिस्तानी तैयारे मार गिराए जाने की खबर गलत थी, जिस पर राजदीप समेत कई सहाफ़ियों पर मोदी हुकूमत ने क्रैकडाउन किया। 8,000 से ज़ायद सोशल मीडिया और एक्स अकाउंट्स को भारत में ब्लॉक कर दिया गया ताकि सच पर से पर्दा न उठ सके। पाकिस्तानियों के सोशल मीडिया अकाउंट्स को भी बंद किया गया। पाक भारत कशीदगी के दौरान भारतीय मीडिया के प्रोपेगेंडे से भारत के खुद साख्ता जमहूरियत के दावों पर सवालात उठने लगे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय मीडिया ने यह दावा किया है कि भारतीय अफवाज ने पाकिस्तान के जौहरी तंजीबात को निशाना बनाया, कराची की बंदरगाह को तबाह कर दिया और पाकिस्तानी फ़िज़ाइया के 2 जंगी तैयारे भी मार गिराए। अब न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक इनमें से किसी भी दावे की ना तो कोई आज़ाद तस्दीक हो सकी और ना ही कोई सबूत पेश किए गए। न्यूयॉर्क टाइम्स ने मजीद इंकिशाफ किया कि भारतीय टीवी चैनल्स जैसे कि आज तक और न्यूज़ 18 ने भी इन झूठे बयानियों को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया, जबकि फैक्ट चेकिंग वेबसाइट ऑल्ट न्यूज़ ने साबित किया कि कई वीडियोस, नक्शे और दावे सिर्फ और सिर्फ झूठ पर मबनी थे। न्यूयॉर्क टाइम्स ने यह भी लिखा कि भारतीय एंकर्स और मुबस्सिरीन ने जंगी जज्बात को हवा देने में खतरनाक किरदार अदा किया और एक एटमी खित्ते में गैर ज़रूरी इश्तियाल पैदा किया। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारतीय मीडिया की यह रविश न सिर्फ पेशा वराना सहाफ़त की खिलाफ वर्जी है, बल्कि इलाकाई अमन और सलामती के लिए भी खतरनाक है। दिफाई माहिरीन ने खबरदार किया कि झूठी खबरों का यह सैलाब भारत की बैनुल अक़वामी साख को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा रहा है और इससे न्यूक्लियर एस्केलेशन जैसा संगीन खतरा भी पैदा हो सकता है। आगे बढ़ते हैं और इसी हवाले से हम आपको बताते हैं कि भारत में पाकिस्तान के लिए जासूसी के इल्ज़ाम में यूट्यूबर को धर लिया गया है। मारूफ ट्रैवल व्लॉगर हैं ज्योति मल्होत्रा, उनको हरियाणा के शहर हिसार से गिरफ्तार किया गया है। ज्योति मल्होत्रा जो है, उनका चैनल है ट्रैवल विद जो, उसके इस नाम से वो चैनल चलाती हैं, जिसके तकरीबन 3.5 लाख के करीब सब्सक्राइबर्स हैं और इंस्टाग्राम पर भी वो काफ़ी मकबूल हैं। अब भारतीय मीडिया के मुताबिक ज्योति मल्होत्रा माजी में 2 मरतबा पाकिस्तान का सफ़र कर चुकी हैं और ज्योति मल्होत्रा के अलावा दीगर 5 अफराद को भी पाकिस्तान के लिए जासूसी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया है। ये हो रहा है इस वक्त भारत में, अपने ही लोगों पर क्रैकडाउन हो रहा है। झूठ का पुलंदा उनका मीडिया बना हुआ है, लेकिन कहीं पर भी उन्हें मुंह छुपाने को जगह नहीं मिल रही है। और अगर आप झूठ बोलेंगे और अगर आप गुरूर करेंगे तो यही आपका अंजाम होगा। ये भारत के जो कुछ अक्लमंद पढ़े लिखे लोग हैं उन्हें तो समझ में आ गया है, लेकिन जो मोदी और उसके चाहने वाले और मानने वाले हैं उन्हें ये बात अभी तक समझ में नहीं आई है। आगे बढ़ते हैं।
آپ کو لے کر چلتے ہیں غزہ کی صورتحال کی طرف۔ غزہ پر صبح سے جاری اسرائیلی حملوں میں شہید فلسطینیوں کی تعداد ہو گئی ہے 125، اور غزہ کا سیف زون ہے المواسی کیمپ، اس پر بھی اسرائیلی حملے ہوئے، 36 فلسطینی شہید ہوئے، 3 صحافی بھی شہید ہو چکے ہیں۔ وزارت صحت غزہ نے یہ بتایا ہے کہ اسرائیلی افواج کے محاصرے سے شمالی غزہ کا جو انڈونیشین اسپتال ہے وہ بھی غیر فعال ہو چکا ہے۔ وزارت صحت کے مطابق اب شمالی غزہ کے تمام سرکاری اسپتال غیر فعال ہو چکے ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے غزہ کی صورتحال کو ناقابل بیان، ظالمانہ اور غیر انسانی قرار دے دیا ہے۔ انتونیو گوتریس نے کہا ہے کہ اسرائیل کی غزہ کے محاصرے اور فاقہ کشی کی جو پالیسی ہے وہ بین الاقوامی قوانین کا مذاق اڑاتی ہے، اور امداد کی ناکہ بندی فوری طور پر ختم کی جانی چاہیے۔ یہ تو ہے پورا حال غزہ کا، اور اس پر جو ظلم کر رہا ہے اسرائیل وہ ہم روزانہ دیکھ رہے ہیں۔ لیکن گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ عراق کے دارالحکومت بغداد میں عرب لیگ کا ایک بڑا اہم اجلاس ہوا، جس میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی اور اسرائیلی جارحیت کے خاتمے کے لیے اجتماعی موقف اپنانے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ 22 مسلمان ممالک ہیں، اور ابھی تک یہ مسلمان ممالک یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی اجتماعی لایا عمل اختیار کرنا چاہیے۔ سعودی عرب نے فلسطین میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ عادل الجبیر نے کہا ہے کہ فلسطینی عوام کی جبری جو ہے بے دخلی اس کو مسترد کرتے ہیں وہ، اور انہوں نے اسرائیل کی جانب سے انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کو اقوام متحدہ کے چارٹر کی کھلی توہین قرار دیا، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ سب مزید برداشت نہیں کیا جائے گا۔ جملہ بڑا اچھا ہے، مزید برداشت نہیں کیا جائے گا، لیکن کیا کریں گے آپ لوگ؟ سوال یہ ہے کہ آپ کیا کریں گے اور آپ کیا کر سکتے ہیں۔ اجلاس میں عرب ممالک نے غزہ میں تباہ شدہ انفراسٹرکچر کی بحالی پر بھی زور دیا، اور عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ وہ غزہ کی تعمیر نو کے لیے فوری مالی امداد فراہم کرے۔ اب قطر میں ایک اور بڑا اہم معاملہ ہوا ہے۔ قطر میں اسرائیل کے ساتھ جنگ بندی مذاکرات کی ایک بار پھر کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ان مذاکرات کا دوبارہ سے آغاز ہوا ہے، اور یہ قطر، مصر اور امریکہ کی مشترکہ کوششوں کے باعث ممکن ہوا ہے۔ دوحہ میں ہونے والے یہ جو مذاکرات ہیں یہ ایسے وقت میں ہو رہے ہیں کہ جب خطے میں کشیدگی دوبارہ عروج پر ہے، اور عالمی برادری فوری اور مستقل حل کی بات کر رہی ہے۔ اچھا، ان مذاکرات کی حماس نے بھی تصدیق کر دی ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کے لیے اسرائیل کے ساتھ مذاکرات کا نیا دور قطر میں شروع ہو گیا ہے۔ حماس کے جو عہدیدار ہیں طاہر اگنوگو، انہوں نے میڈیا سے گفتگو میں بتایا کہ فریقین کے درمیان مذاکرات بغیر کسی پیشگی شرائط کے ہو رہے ہیں، جس میں اب تک کے تمام معاملات پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ مذاکرات میں اسرائیلی وفد اور حماس کے نمائندے بالواسطہ طور پر شامل ہیں، جبکہ ثالثی کا کردار قطر اور مصر ادا کر رہے ہیں۔ مذاکرات میں جو ایجنڈا ہے اس میں فوری جنگ بندی، انسانی جو امداد ہے اس کی رسائی، پھر قیدیوں کا تبادلہ اور مستقبل کا سیاسی حل، ان تمام چیزوں پر بات کی جائے گی۔ نتیجہ کیا نکلتا ہے یہ وقت بتائے گا۔ قطر کی جو وزارت خارجہ ہے ان کے ترجمان نے امید ظاہر کی ہے کہ فریقین تعمیری انداز میں گفتگو کے بعد پائیدار اور منصفانہ جنگ بندی معاہدے پر متفق ہو جائیں گے۔ بہرحال یہ ان کی امید تو ہے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ پہلے بھی جنگ بندی ہوئی تھی، اور پھر اس جنگ بندی کو اسرائیل نے یک طرفہ طور پر ختم کر دیا تھا، اور اس کے بعد حملے جاری کیے تھے، اور وہ جو حملے تھے وہ اب تک جاری ہیں۔ 2 مارچ کے بعد سے اب تک کسی قسم کی کوئی امداد فلسطین میں غزہ میں داخل نہیں ہوئی ہے، اور یہ معاملہ جو ہے یہ اب بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اور اسی بڑھتے ہوئے معاملے میں ایک اور ماضی کا واقعہ ہے جس کی طرف ہم آپ کی توجہ دلانا چاہتے ہیں۔ سرزمین فلسطین سے فلسطینیوں کی جبری بے دخلی کے 77 سال پورے ہو چکے ہیں، اور اس پر لندن سمیت برطانیہ کے مختلف شہروں میں ہزاروں افراد نے ریلیاں نکالی اور نکبہ مارچ کیا۔ ریلی کے شرکاء نے اسرائیل سے فلسطینیوں کا قتل عام بند کرنے اور فلسطینیوں کی زمین واپس کرنے کا مطالبہ کیا۔ ریلی میں جو شریک ہزاروں افراد تھے انہوں نے برطانیہ کی حکومت سے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فروخت فوری طور پر روکنے کا بھی مطالبہ کیا۔ اب یہ نکبہ ہے کیا، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ نکبہ جو ہے اس کو فلسطینی جو ہے وہ قیامت کبریٰ بھی کہتے ہیں۔ اب اسرائیل نے 14 مئی 1948 کو اپنی آزادی کا اعلان کیا تھا، جس کے اگلے ہی روز
15 माह तक जारी रहने वाली अरब इसराइल जंग का आगाज हुआ था। अब इसके दौरान जो सेहूनी मिलिशिया है उसने 7.5 लाख से ज़्यादा फ़लस्तीनियों को उनके घरों से बेदखल कर दिया था और आज तक उन्हें अपने घरों को वापस लौटने नहीं दिया गया है। फ़लस्तीनियों की जो बेदखली है ये कोई इत्तफाक नहीं था बल्कि एक मुनज़्ज़म पॉलिसी थी, और ये पॉलिसी थी एक डेमोग्राफिक चेंज की, क्योंकि अरब अक्सरियती इलाके को यहूदी रियासत में तब्दील नहीं किया जा सकता था। तो सेहूनियों ने ये समझ लिया था और आज तक ये उसी पॉलिसी पर कारबंद हैं। आज भी फ़लस्तीनी हर साल 15 मई को अपने हाथों में अपने घरों की चाबियां लेकर निकलते हैं। ये चाबियां देखने में बड़ी सादा हैं, बड़ी वज़नी हैं, लेकिन ये चाबियां, इनमें से कुछ जंगालूद चाबियां भी हैं, लेकिन वो सिर्फ धात के टुकड़े नहीं हैं। ये वो कीमती निशानियां हैं जिसे नस्ल दर नस्ल संभाल कर रखा गया है। ये उन घरों की चाबियां हैं कि जहां से 75 साल कबल फ़लस्तीनियों को निकाल दिया गया था और वो कभी लौट कर अपने घरों को वापस नहीं आ सके हैं। वो घर अब वहाँ पर शायद मौजूद भी नहीं होंगे, लेकिन आज भी फ़लस्तीनियों को उम्मीद है कि उनके पास अपने घरों को वापस जाने का हक़ है, जिसका बैनुल-अक़वामी कानून ने उनसे वादा किया था। लेकिन इस वादे पर इसराइल अमल नहीं करता और ना ही चाहता है कि ये तमाम लोग वहाँ से वापस आएँ, बल्कि इसराइल तो वहाँ पर नई सेटलमेंट्स बना रहा है ताकि मज़ीद यहूदियों को सारी दुनिया से वहाँ पर लाकर बसाया जा सके। और इस पूरे खेल में अमरीका पुष्ट पनाही कर रहा है इसराइल की, और उम्मत मुस्लिमा सिर्फ़ और सिर्फ इजलास कर रही है, बातें कर रही है और इसके अलावा कुछ भी नहीं कर रही है। आगे बढ़ते हैं और आपको लेकर चलते हैं अमरीका की जानिब। अमरीकी रियासत केंटकी और मिसूरी में तूफ़ान ने तबाही मचा दी है। तूफ़ान के बायस होने वाली तबाही से अब तक 21 अफराद की हलाकत हो चुकी है। हवा के बगोलों और शदीद तूफ़ान के बायस लकड़ी के जो मकानात हैं वो मलबे का ढेर बन गए हैं। 5000 से ज़ायद इमारतों को नुकसान पहुँचा है, जबकि 3 लाख से ज़ायद सारिफीन जो हैं वो बिजली से महरूम हैं। ये जो हवा के बगोले होते हैं इनको बेसिकली कहा जाता है टोर्नेडोज़, और टोर्नेडोज़ जो हैं वो बड़े ख़तरनाक होते हैं। और इस पूरी सूरत हाल में अब तक 21 लोगों के हलाक होने की ख़बरें हमारे सामने आ चुकी हैं। मज़ीद जो है वो इस पर हम अपनी जो रिपोर्टिंग है वो जारी रखेंगे और आपको बताते रहेंगे। हाल है, अब आपको लेकर चलते हैं बरतानिया की तरफ और बात करते हैं बरतानिया में बेरोज़गारी की। बरतानिया में बेरोज़गारी के हवाले से एक सर्वे सामने आया है, और ये सर्वे जो है वो ये कहता है कि बरतानिया में बेरोज़गारी 4 सालों की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं एम आलम, जो कि हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। और अस्सलाम वालेकुम एम आलम साहब। सर, मैं आपसे पूछना ये चाहूँगा इसके बारे में, जो सर्वे हमारे सामने आया है, ऑफिस ऑफ नेशनल स्टेटिस्टिक का ये सर्वे है, और ये सर्वे जो जारी हुआ है इसमें कहा यह गया है कि बरतानिया में बेरोज़गारी तकरीबन 4 सालों में बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई है। अब इसकी बुनियादी वजह क्या है? जी हाँ, बरतानिया में 2021 के बाद 4.5% जो है वो बेरोज़गारी में इजाफा हुआ है। कोरोना के बाद बहुत सारे बड़े बड़े नामवर इदारे जो हैं वो शट डाउन कर गए, और ख़ुसूसी तौर पर यूरोपियन जितनी भी कंपनीज थी वो यहाँ से वाइंड अप करके चली गई हैं। और उसके बाद यहाँ पर बड़ी बड़ी कंपनियाँ बंद भी हुई और बहुत सारी कंपनीज जो है उन्होंने कट्स लगाए। मैं उसकी एक छोटी सी मिसाल आपको समझाता हूँ। जैसे बैंक्स हैं, तो मैनचेस्टर शहर में अगर एक बैंक जो है उसकी ब्रांचेस 20 थी, अब वो 2 या 4 रह गई हैं। बाकी सारा काम ऑनलाइन चला गया है। अब ऑनलाइन काम भी बरतानिया में रहने वालों को नहीं मिला, बल्कि उन ममालिक में शिफ्ट कर दिया गया है कि जहाँ पर लेबर सस्ती पड़ती है। तो इस तरह बेरोज़गारी में भी इजाफा हुआ, और उसके साथ साथ बिज़नेस जितने भी हैं उनको भी बहुत बड़ा नुकसान हुआ, और वो माली मुश्किलात का शिकार होने की वजह से ये मुल्क भी बहुत सारी कंपनियां छोड़कर चली गई। अच्छा साहब, ये बताइएगा कि ये जो नेशनल सर्वे है इसके मुताबिक जो कंस्ट्रक्शन का शोबा है उसमें नुमाया गिरावट देखी गई है, तो इसकी कोई ख़ास वजह है? जी हाँ, बरतानिया की तामीराती सनत जो है उसमें बहुत सारी मुश्किलात जो है वो आई हैं, और उसका सामना उनको करना पड़ रहा है, जिसकी बड़ी वजह जो है वो ये बताई जाती है कि जैसे कर्ज़ों की अदायगी या कम अदायगी, या मुनाफा इतना कम कर दिया गया है
کہ ان کو اس میں کوئی فائدہ دکھائی نہیں دیتا. اوکے. بڑی ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ ہنرمند افراد جو ہیں ان کی بہت ساری ضرورت ہے، لیکن ویزا پالیسیز جو ہے ان کو اتنا اسٹرکٹ کر دیا گیا ہے، سختیاں اتنی ان قوانین میں لائی گئی ہیں، تبدیلیاں اتنی کی گئی ہیں کہ ہنرمند افراد کا ملنا بھی مشکل ہے. اور جو صنعت کا اور اس صنعت کے ساتھ جڑا ہوا جتنا بھی بزنس ہے سارے سفر کر رہے ہیں اور شدید دباؤ کا شکار ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو کاروباری طبقہ ہے اس کے حوالے سے جو فگرز ہیں وہ کیا ہیں اور اس کے بارے میں کیا تفصیل بتا سکتے ہیں آپ؟ کاروباری برادری جو ہے 2025 کی اقتصادی اور حکومتی پالیسیز کی وجہ سے بہت مشکل میں ہے. خاص طور پر جو آپ دیکھیں تو ایڈم سمتھ انسٹیٹیوٹ نے جو سروے کیا ہے جی. انہوں نے بتایا 77% جو رائے ہے ان کی وہ یہ ہے کہ یہ جو ماحول اس وقت چل رہا ہے بزنس کے لیے اس پر انہوں نے بد اعتمادی کا اظہار کیا ہے، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ بے روزگاری میں اضافہ ہو رہا ہے. ٹیکسوں کا بوجھ بہت زیادہ بڑھا دیا گیا ہے، جبکہ انکم کے ذرائع جو ہیں وہ مخدوش ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو اس کی وجہ سے جو درمیانی کاروباری طبقہ ہے جی. وہ بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے، وہ بہت زیادہ پریشان ہے، نہ ان کا کاروبار بک رہا ہے نہ چل رہا ہے. اوکے. اچھا اب جو انفلیشن نمبرز ہیں وہ بھی سامنے آئے ہیں، تو مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے بینک آف انگلینڈ جو ہے وہ کیا اقدامات کر رہا ہے؟ جی، بینک آف انگلینڈ جو ہے انہوں نے اپنی کوششیں جاری رکھی ہوئی ہیں. اس حوالے سے نیگوسیشنز بھی ہو رہی ہیں تاکہ معیشت جو ہے اس کو سنبھالا دیا جا سکے. اس کے لیے شرح سود میں کمی لائی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کوشش کی جا رہی ہے کہ جو روزگار کے مواقع ہیں ان کو زیادہ بڑھایا جائے، معیشت جو ہے اس کو مستحکم کیا جائے. اس حوالے سے بات چیت جاری ہے کاروباری حضرات سے بھی، اور ٹیبل ٹاک بھی جاری ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ بینک آف انگلینڈ کی دی ہوئی تجاویز جو ہے ان پر عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اور اگر ان تجاویز پر عمل درآمد کیا جائے تو تب بھی اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ معیشت کو سنبھالا مل سکے. صحیح. اور گورنمنٹ جو ہے وہ اب اس پوری صورتحال میں کیا میجرز لے رہی ہے؟ برطانوی حکومت 2025 میں افراط زر کو قابو رکھنے کے لیے بہت سارے اقدامات کر رہی ہے، جن میں مالیاتی پالیسی ہے اور توانائی کے شعبے میں اصلاحات کرنا، عوامی خدمات جو ہے ان کے لیے کام کرنا، اپنی پالیسیز جو ہیں ان کو تھوڑا نرم کرنا، اس پر کام کر رہی ہیں. لیکن ابھی تک جو ہے اس میں کوئی خاطر خواہ کامیابی دکھائی نہیں دے رہی، اور تنزلی جو ہے وہ زیادہ بڑھنا شروع ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے بد اعتمادی ہر بزنس اور ہر کاروباری جو ہے اس میں پھیل رہی ہے. شکریہ ادا کریں گے جی. ایم عالم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بات ہو رہی تھی برطانیہ میں بڑھتی ہوئی جو بے روزگاری ہے اس کے حوالے سے، اور اب یہ کیئر سٹارمر کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن گیا ہے کہ کیسے اس بے روزگاری کو کنٹرول کریں اور کس طریقے سے جو برطانیہ کے جو اپنے لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ ملازمت ملے. کیا ایسے میجرز لے رہی ہے گورنمنٹ؟ کیونکہ بہت سارے جو امیگرنٹس ہوتے ہیں ان کو تو اس حوالے سے تشویش ہوتی ہے کہ جب برطانیہ میں لوگوں کو جابز نہیں ملے گی ان کے لوکلز کو، تو پھر جو امیگرنٹس ہیں ان پر کریک ڈاؤن ہوتا ہے اور امیگریشن نمبرز جو ہیں وہ کم کر دیے جاتے ہیں تاکہ لوکل جو لوگ ہیں ان کو اپرچونٹیز ملیں. اچھا برطانیہ میں ایک اور معاملہ ہوا. برطانیہ میں لوکل الیکشنز جو ہوئے اس میں بھی بہت حیران کن نتائج دیکھنے میں آئے، اور جو یو کے ریفارم پارٹی ہے اس کی مقبولیت میں بے پناہ اضافہ دیکھا گیا. نائجل فراج جو ہیں جن کے بارے میں ہم نے یہاں پر سیگمنٹ بھی کیا تھا اپنے پروگرام میں کہ وہ ایک طریقے سے ایک بہت ہی کنزرویٹو اور بہت ہی زیادہ اپنے آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی طرح وہ پوزیشن کرتے ہیں. نائجل فراج جو ہیں وہ ان رزلٹ سے کافی زیادہ خوش لگ رہے ہیں، اور حکمران جماعت جو ہے لیبر پارٹی جس کی اس وقت حکومت ہے، کیئر سٹارمر جس کے وزیر اعظم ہیں، ان کو سیٹ بیک کا سامنا کرنا پڑا. اب یہ سیٹ بیک کا سامنا کیوں کرنا پڑا؟ کیا برطانیہ میں انتہا پسندی کی ہوا چلتی نظر آ رہی ہے؟ اس حوالے سے بات کریں گے. ہمارے جو برطانیہ ہیں ہمیں جوائن کر رہے ہیں نوید عالم صاحب. السلام علیکم نوید صاحب، بہت شکریہ آپ کا سر، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. سب سے پہلے یہ بتائیں تھوڑا سا اگر ہمیں آپ سمجھا سکیں کہ برطانیہ میں جو لوکل باڈی الیکشنز ہیں اس کا سسٹم کیا ہے؟ جی ویس صاحب،
برطانیہ کے جو لوکل الیکشنز ہوتے ہیں وہ مختلف مراحل میں ہوتے ہیں، اور گزشتہ روز جو الیکشنز ہوئے ہیں یہ انگلینڈ کی جو 1600 کونسلرز کی سیٹیں تھیں اس میں یہ الیکشن ہوئے ہیں، اور اس میں جو 23 میئرز کو بھی چنا جائے گا۔ اس کی جو خاص بات ہے، جو لوکل باڈی الیکشن ہوتے ہیں یہ جو لوکل فنڈنگ اکٹھی ہوتی ہے اور حکومت بھی اس کو فنڈ کرتی ہے، جو لوکل ترقیاتی بجٹس ہوتے ہیں جیسے اسکول یہ ہیں، سڑکوں کا ہے، اور جو ہسپتالوں کی جو صورتحال ہے اس پہ جو کونسل اس پہ اپنی جو ان کی کانسٹیٹیوشنز ہوتی ہیں اس میں یہ بحث کرتے ہیں، اس کے بعد بجٹ پاس ہو کے اس علاقے میں ترقیاتی جو کام ہوتے ہیں یہ ان کو سر انجام دیتے ہیں۔ صحیح، تو یہ جو مقامی انتخابات میں جو رزلٹ آیا وہ رزلٹ کیا تھا اوورآل، اور یہ رزلٹ کتنا متوقع تھا؟ جی عویس صاحب، جو الیکشنز ہوئے ہیں اس میں یہ رزلٹ بالکل متوقع نہیں تھے، کیونکہ ہم نے ماضی کے جو انگلینڈ میں لوکل الیکشنز ہوئے ہیں اور اس میں دیکھا ہے کہ دو جو بڑی سیاسی پارٹیز ہیں، لیبر پارٹی اور کنزرویٹو پارٹی جنہیں ٹوری پارٹی بھی کہا جاتا ہے، ان کی تعداد بہت زیادہ ہوتی ہے کونسلرز کی، اور وہ زیادہ تر میئر کے الیکشن بھی وہی جیتے ہیں، لیکن یہ ایک پہلی دفعہ ہے اور کہ ریفارمز پارٹی جو ہے وہ انتہائی دائیں بازو کی جماعت جو 400 سے زائد کونسلرز کی سیٹوں پر جیت چکی ہے، اور کچھ جو میئرز کے الیکشنز ہیں ان میں بھی کچھ سٹی میں وہ میئر ان کا بھی چنا گیا ہے۔ یہ رزلٹ بالکل متوقع نہیں تھے عویس صاحب، کیونکہ زیادہ تر جو ووٹرز ہیں وہ اس وقت خوش دکھائی نہیں دے رہے لیبر حکومت سے۔ اچھا، مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو یو کے ریفارم پارٹی ہے اس کے بارے میں آپ کیا بتا سکتے ہیں ہمیں، کیونکہ ظاہر ہے مقبولیت اس کی کافی زیادہ نظر آ رہی ہے، آپ نے بتایا جی 400 جگہوں پر انہوں نے کامیابی حاصل کی ہے، کون سی پالیسیز ان کی ہیں جن کو عوام میں پذیرائی ملی ہے؟ ریفارمز کا اتنی بڑی تعداد میں ووٹ لینا یہ ایک دونوں بڑی سیاسی پارٹیوں کے لیے ایک بڑا دھچکا ہے، کیونکہ جو لوکل الیکشن کے رزلٹ آئے ہیں لیبر 5ویں نمبر پہ چلی گئی ہے، جبکہ ٹوری پارٹی ہے جو وہ 30 نمبر پہ چلی گئی ہے، ان کی جگہ لب ڈیم جو دائیں جو سینٹر لبرل پارٹی ہے ان پر ووٹرز نے اعتماد کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے بہت ساری سیٹیں جیتی ہیں، لیکن ریفارمز پارٹی کا اتنی بڑی تعداد میں جیتنا یہ ایک بہت بڑی الارمنگ سچویشن ہے دونوں سیاسی بڑی پارٹیوں کے لیے۔ مجھے یہ بتائیں، نائجل فراج جو ہے وہ بڑے ظاہر ہے ان رزلٹ سے کافی خوش لگ رہے ہیں، تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ برطانیہ جو ہے وہ بھی تبدیل ہو کر برطانیہ کے لوگ جو ہیں وہ انتہا پسند جذبات کی طرف جا رہے ہیں؟ نائجل فراج بہت زیادہ خوش دکھائی دے رہے ہیں، جو لیبر پارٹی کے لیے بڑا جو ایک سیٹ اپ ہے جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ پریشان ہیں، وہ جو جو برٹش پارلیمنٹ کے ضمنی الیکشن تھے اس میں بھی ریفارمز پارٹی نے 6 ووٹوں سے لیبر جو لیبر کی سیف سیٹ سمجھا جاتا تھا اس میں انہوں نے یہ کامیابی حاصل کی ہے۔ اس طرح ریفارمز پارٹی کے جو پارلیمنٹ میں برٹش پارلیمنٹ میں جو ممبرز ہیں ان کی تعداد 5 ہو گئی ہے، اور اس کے ساتھ جو انہوں نے لوکل الیکشن میں اتنی بڑی تعداد میں ووٹ لی ہیں، نائجل فراج اس وقت برطانیہ کی پولیٹکس پہ چھائے ہوئے ہیں، اور یہ ہم نے گزشتہ سال دیکھا تھا کہ یہ ایک بالکل نئی پارٹی تھی، کوئی ان سے امید نہیں لگا رہا تھا کہ یہ کونسل کے الیکشن بھی جیت جائیں گے، لیکن اب انہوں نے کونسلرز کے الیکشن میں بھی کامیابی کی ہے اور برٹش پارلیمنٹ کے جو ضمنی الیکشن تھا اس میں بھی کامیابی حاصل کی ہے۔ نائجل فراج جو انتہائی دائیں بازو کے ہیں وہ زیادہ تر امیگریشن اور مسلمانوں کو لے کر سیاست کرتے ہیں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ لیبر پارٹی جب سے حکومت میں آئی ہے ان سے معیشت نہیں سنبھالی جا رہی، اور اس کے ساتھ جو غیر قانونی تارکین وطن ہے فرانس سے کشتیوں کے ذریعے برطانیہ میں آ رہے ہیں، ان کی تعداد بھی اس سال 10,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ لیبر حکومت نے جب اپنی الیکشن کمپین کی تھی گزشتہ سال، اس میں انہوں نے معیشت اور امیگرینٹس کو کنٹرول کرنے کا وعدہ کیا تھا، اور ان دونوں وعدوں میں لیبر حکومت ناکام ہوئی ہے۔ اسی وجہ سے ریفارمز پارٹی نے اس کو اپنی سیاست کے لیے مین ایجنڈے کے طور پر رکھا، اور اتنی بڑی تعداد میں انہوں نے سیٹیں لی ہیں، اور نائجل فراج کی پاپولیرٹی دن بر دن بڑھتی جا رہی ہے۔ تو اب یہ جو لیبر اور کنزرویٹو پارٹی ہیں ان کے سامنے جب یہ رزلٹ آیا ہے تو ان کے کیا جذبات ہیں؟
वैसा दोनों जो सियासी बड़ी पार्टियां हैं उनके लिए ये परेशान कुन सूरत हाल है। और जो टोरी पार्टी की चेयरपर्सन है उन्होंने कहा था कि हमें ये रिज़ल्ट मुतवक्का थे। अच्छा। वो अपनी ज़्यादातर जो कैंपेन है जो नज़र रखे हुए हैं वो 2030 के जो जनरल इलेक्शन है उस पर नज़र रखे हुए हैं। उन्होंने कहा कि हमें एक बहुत ही लंबा सफ़र तय करना होगा वोटर्स का ट्रस्ट वापस लेने के लिए। इसलिए वो ऐसा कैंपेन कर रहे हैं। उनके लिए ये रिज़ल्ट मुतवक्का थे क्योंकि उन्होंने तकरीबन 15 साल हुकूमत की और लोग उनसे काफ़ी नाखुश थे, इसलिए अभी भी उन पर ट्रस्ट नहीं किया जा रहा। इस वजह से वो ना ही ज़िमनी इलेक्शन में कोई खातिर खा कारकर्दगी दिखा सके और ना ही वो जो लोकल बॉडीज़ इलेक्शन है उसमें ज़्यादा सीटें जीत सके। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें लेबर हुकूमत जिन्होंने लैंडमार्क विक्ट्री मिली थी गुज़िश्ता साल, उनके लिए परेशान कुन सूरत हाल है कि 9 माह के अरसा जो है उसके अंदर ही ज़िमनी इलेक्शन हारना और लोकल बॉडीज़ इलेक्शन में 5वीं पोजीशन में चले जाना, ये उनके लिए परेशान कुन सूरत हाल है क्योंकि लेबर हमेशा ही जो लोकल बॉडीज़ इलेक्शन होते हैं इसमें पहली या दूसरी पोजीशन पे रहती है। तो बरतानवी जो वज़ीर आज़म हैं सर केयर स्टार्मर, उन्होंने इसको डिसअपॉइंटेड कहा कि हमारे लिए ये बिल्कुल ही मायूस कुन जो सूरत हाल है, जो ज़िमनी इलेक्शन में हम हारे हैं, जो लोकल बॉडीज़ इलेक्शन के जो रिज़ल्ट आ रहे हैं वो भी सूरत हाल अच्छी नहीं दिखाई दे रही। लेकिन वज़ीर आज़म ने कहा कि अब हमें तेज़ी से रिफॉर्म्स करनी होंगी, तेज़ी से जो हमने वादे किए थे बरतानिया में चेंजेस लाने के लिए उस पर हमें मज़ीद काम करने की ज़रूरत है ताकि वोटर्स का ट्रस्ट वापस लिया जा सके। बिल्कुल, जो इमिग्रेशन पॉलिसी में जो चेंजेस हैं वो भी अनाउंस कर दिए हैं। अच्छा, अब जैसे आपने जिक्र किया कि जो कंजर्वेटिव्स हैं वो तो अब 2030 के इलेक्शंस को देख रहे हैं, तो इन इंतखाबात में जो नताइज सामने आए हैं उनका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट या लॉन्ग टर्म जो इसका असर है वो आप कितना देख रहे हैं? अवैस साहब, अगर फ्यूचर का देखा जाए तो माहरीन ये प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि रिफॉर्म्स पार्टी जिस तेज़ी से जगह बना रही है यूके की पॉलिटिक्स में, और ये मुमकिन है कि जो जनरल इलेक्शन 2030 में होंगे वो रिफॉर्म्स पार्टी जो नेजल फराज की पार्टी है उसमें वो काफ़ी बड़ी तादाद में वोट ले सकते हैं और मुमकिन है कि वो किसी और के साथ इत्तेहाद करके हुकूमत में फ्यूचर में बना लें। और नेजल फराज ने जो रिजल्ट आए हैं उसके बाद कहा कि हम अब कंजर्वेटिव पार्टी मेन अपोजिशन पार्टी नहीं रही, अब हम जो है ना वो मेन अपोजिशन पार्टी हैं, अब हम लेबर को मज़ीद टफ टाइम देंगे क्योंकि जो नेजल फराज की जो सियासत है वो इमिग्रेशन और मुसलमानों के ख़िलाफ़ घूमती है। उनका मेन एजेंडा ही 2 चीज़ें हैं और इस वक्त पूरे यूरोप में हमने देखा है कि बल्कि अमेरिका में भी ये सूरत हाल देखने में आई है कि इमिग्रेंट्स के ख़िलाफ़ जो क्रैकडाउन है उनमें तेज़ी आई है। लेबर हुकूमत ने भी बहुत ही सख्त कवानीन बना दी हैं इमिग्रेंट्स के लिए, लेकिन अवाम अभी उनके फ़ैसलों से खुश दिखाई नहीं देती। माहरीन कह रहे हैं कि मौशत दूसरे नंबर पे चली गई है, इमिग्रेंट्स जो है ना वो इस वक्त पहले नंबर का सियासी एजेंडा है। जो भी इसमें वादे करेगा और जो भी इस इमिग्रेशन के कवानीन को मज़ीद सख्त बनाएगा, अवाम उसको वोट देंगे, अवाम में उनकी पजीराई मज़ीद बढ़ेगी। शुक्रिया अदा करेंगे जी। नवीद आलम साहब हमारे साथ मौजूद थे बरतानिया से और बात हो रही थी बरतानिया में जो लोकल बॉडीज़ इलेक्शन हुए उनके अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट्स आए और रिफॉर्म यूके नाइजल फराज की पार्टी जो है वो काफ़ी मकबूलियत हासिल कर रही है। लेकर चलते हैं यूरोप की तरफ जहाँ पर एक मुहिम शुरू हुई है और ये मुहिम है अमरीकी मसनूआत के बॉयकॉट की, और इस हवाले से हम बात करेंगे। ज़ुबैर हुसैन साहब हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं स्वीडन में, उनसे हम इस बॉयकॉट मुहिम के बारे में बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया ज़ुबैर, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। ये बताइए कि यूरोप में किन मुमालिक में अमरीकी मसनूआत के बॉयकॉट का जो रुझान है वो ज़्यादा नज़र आ रहा है? जी, अगर आप बात करें अमेरिकन प्रोडक्ट्स की बायकॉट की तो ये मुहिम अब रहते रहते पूरे यूरोप में फैलती जा रही है, जिसका आगाज हुआ स्वीडन डेनमार्क से। अब यहाँ पर न सिर्फ स्वीडन डेनमार्क बल्कि जर्मनी, फ्रांस, स्पेन, आप ये कह सकते हैं कि तकरीबन पूरे यूरोप में ये बायकॉट मुहिम जो है वो फैलती जा रही है और यहाँ पर यूरोपीय मसनूआत को तरजीह देने का सिलसिला जारी है। अच्छा, ये तो काफ़ी ज़्यादा मौके इस बॉयकॉट में शरीक हो रहे हैं। मुझे अगर ये बता सकें आप कि कितने फ़ीसद अवाम अमरीकी मसनूआत के बॉयकॉट के हक़ में, कोई स्टैट्स अगर आपके पास हैं या कोई अवामी राय आप देख रहे हो?
जी, अगर आप बात करें कि कितने परसेंट, तो यहाँ पर तकरीबन अगर स्वीडन की बात करें तो 70% जो है अफराद या तो प्रोडक्ट्स अमेरिकन जो है उनका बायकाट कर रहे हैं, अच्छा। या फिर जो है उनके बायकाट पर गौर कर रहे हैं। अगर आप डेनमार्क की बात करें तो डेनमार्क एक ऐसा वाहिद यूरोपीय मुल्क है जिसमें हर दूसरा शख्स जो है वो अमेरिकन की जो पॉलिसी है या अमेरिका की ग्रीनलैंड के हवाले से जो पॉलिसी है उसकी वजह से अमेरिकन प्रोडक्ट्स का ना सिर्फ बायकाट कर रही है, बल्कि यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि डेनमार्क एक ऐसा मुल्क बन गया है कि जिसने ये आवाज उठाई है कि नेटो जो है वो यूएस के बगैर होनी चाहिए, यानी कि अमेरिकन आर्मी का इसके अंदर कोई वजूद नहीं होना चाहिए, और यहाँ पर जो है वो यूएस बेस जो यहाँ पर मौजूद है या नेटो के बेस ग्रीनलैंड में मौजूद हैं उनका खात्मा होना चाहिए। तो ये आवाज़ डेनमार्क में उठ रही है कि हर दूसरा शख्स जो है वो बायकाट कर रहा है। अगर आप फ्रांस की बात करें तो तकरीबन 62% अफराद ने ये इरादा किया है कि वो अमेरिका की मसनूआत का बायकाट करेंगे। ओके, और कौन सी ऐसी प्रोडक्ट्स हैं, अमेरिकी प्रोडक्ट्स, जो कि ज़्यादा मुतासिर हो रही हैं? देखिए, जहां तक प्रोडक्ट्स की बात की जाए तो यहाँ पर जो लग्जरी प्रोडक्ट्स हैं, जैसे टेस्ला गाड़ी की बात की जाए, उसका तकरीबन मुकम्मल बायकाट देखने में आ रहा है। फिर इसके बाद नेटफ्लिक्स है, कोको कोला है। यहाँ पर अगर आप बात करें जो गाड़ियों के अलावा या नेटफ्लिक्स के अलावा तो जो फास्ट फूड चेन स्टोर्स हैं जैसे मैकडोनल्ड है, केएफसी है, स्टारबक्स है, या फिर जो है केचप की बात करिए तो हेनस केचप जो अमेरिका का केचप है, या फिर यहाँ के चिप्स की बात की जाए अमेरिका के लेस की, तो ये तमाम तर ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जिनका मुकम्मल बायकाट हो रहा है और इसका सिलसिला जारी वो सारी है। और ये चूंकि आपने मुझे बताया कि किन ब्रांड्स का बॉयकॉट कर रहे हैं, तो कौन सी यूरोपीय ब्रांड्स ऐसी हैं जो कि इन अमेरिकी मसनूआत के मुतबादिल के तौर पर मशहूर हो रही हैं? देखिए, यहाँ पर मैंने बात की कि जो लग्जरियस आइटम हैं वो ज्यादातर बायकॉट की तरफ जा रहे हैं। तो उसमें सबसे पहले टेस्ला की बात हुई, तो टेस्ला चूंकि गाड़ी है तो गाड़ियों के हवाले से जर्मनी एक बहुत बड़ी यूरोप की मार्केट है जिसके अंदर मर्सिडीज, यहाँ पर BMW, यहाँ की वॉक्सवैगन, यहाँ की जो है दीगर मशहूर गाड़ियां जो जर्मनी की हैं वो इस वक्त मार्केट अपनी बना रही हैं, और लोग जो है अमेरिकी प्रोडक्ट्स के बजाय, अमेरिकी कारों के बजाय यहाँ पर यूरोप की जो मेड गाड़ियां हैं उन पर इन्हिसार कर रहे हैं। फिर अगर आप बात करें कि इटली की, तो इटली आपको जो है यहाँ पर मुख्तलिफ किस्म की मलबूसात की बहुत बड़ी मार्केट नजर आएगी। इसके अलावा अगर आप ना सिर्फ यूरोपीय मसनूआत की बात करें बल्कि यहाँ पर अब चूंकि ई कॉमर्स का दौर है तो ज्यादातर चीजें हैं वो ऑनलाइन ही मंगाई जाती हैं, और अमेरिकी मसनूआत की बजाय यहाँ पर जो है ज्यादातर यूरोपियन या फिर जो है चाइनीज प्रोडक्ट का इस्तेमाल किया जा रहा है। सही। तो अब ये जो बॉयकॉट है, आपको क्या लगता है इस बॉयकॉट के क्या असरात होंगे, और क्या इस बॉयकॉट की वजह से अमेरिका अपने टैरिफ पर नजरसानी करेगा? देखिए, अगर आप ये बात करें कि जो टैरिफ की पॉलिसी है उसमें अमेरिका यू टर्न लेगा या अमेरिका जो है उसके जो है कोई ना कोई सदेबाब करेगा, तो ऐसा बिल्कुल मुमकिन है। हालिया आपने देखा होगा कि चाइना के हवाले से टैरिफ में कुछ ऐसी चीजें थी जिस पर अमेरिका ने यू टर्न लिया। तो यहाँ पर अगर ये बात की जाए कि टैरिफ की पॉलिसी में कुछ कमी आएगी या जो है उस पर नजरसानी करनी पड़ेगी अमेरिका को या डोनाल्ड ट्रंप को, तो बिल्कुल ऐसा ही है, उनको इसकी नजरसानी जरूर करनी पड़ेगी। तो अब अगर ये का बॉयकॉट हो रहा है तो फिर महंगाई में कितना इजाफा होगा? देखिए, अगर बात की जाए महंगाई की, तो महंगाई का सिलसिला कुछ यूं है कि जब यहाँ पर दूसरी चीजों को मार्केट मिलेगी तो यकीनी तौर पर ना सिर्फ अमेरिका बल्कि यूरोप की भी जो है मार्केट की कंपटीशन में यहाँ पर बेतहाशा चीजें ऐसी मौजूद हैं जो कि चाइना और एशिया के दीगर ममालिक से यहाँ पर लाई जाती हैं। तो ये कहना बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं होगा कि अमेरिकन मसनूआत है उसके बायकॉट के बाद जो है वो किसी किस्म की महंगाई बढ़ेगी, बल्कि आप ये कह सकते हैं कि महंगाई का खात्मा होगा और यहाँ पर जो है मुख्तलिफ किस्म की मार्केट्स के अंदर इजाफा होगा। ई कॉमर्स के सिलसिले में भी यहाँ पर बहुत सारी काविशें की गई हैं। यहाँ पर अगर बात करें चाइनीज प्रोडक्ट की, तो शीन एक ऐसी कंपनी है जिससे आप समझ लें कि सुई से लेके कपड़े तक तमाम तरह ऐसी चीजें हैं जो वहां से मंगाई जाती हैं और आवाम तरजीह देती है ई कॉमर्स को। बिल्कुल, शुक्रिया अदा करेंगे। जुबैर हमारे नुमाइंदे मौजूद थे और बात हो रही थी कि बॉयकॉट किया जा रहा है अमेरिकी मसनूआत का। अच्छा, हमारे यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे हैं, बहुत सारे खुद साख्ता अक्लमंद लोग ऐसे हैं जो कि वैसे तो बहुत पढ़े लिखे हैं लेकिन बातें करते हैं कि जी हम अगर उन मसनूआत का बॉयकॉट कर देंगे जो कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इसराइल को फंड करती हैं तो उसका क्या असर पड़ेगा। ये देख लीजिए आप, वेस्ट का पूरा जो मामला है, अमेरिका का पूरा जो टैरिफ का मामला है, उसके ऊपर यूरोप में भी जो अमेरिकी मसनूआत हैं उनका बॉयकॉट किया है लोगों ने। तो आप लोगों को भी थोड़ी सी जो है वो अकल
ذرا استعمال کرنی چاہیے اور یہ جو بوائیکاٹ کے خلاف ایک مہم چلا رہے ہیں وہ مہم جو ہے وہ ختم کرنی چاہیے. آگے بڑھتے ہیں جی, جرمنی کی طرف آپ کو لے کر جاتے ہیں. جرمنی میں ایک بڑا انٹرسٹنگ واقعہ پیش آیا جی. وہاں پر ایک شخص تھا جو کہ خود ساختہ ایک بادشاہ تھا اور اس کا ایک ایکسٹریمسٹ گروپ تھا. اب اس خود ساختہ بادشاہ کو جرمنی کی اتھارٹیز نے گرفتار کر لیا ہے. اس کا جو ایکسٹریمسٹ گروپ ہے اس کو بین کر دیا گیا ہے. عبد الرحمان ہمارے کورسپونڈنٹ موجود ہیں جرمنی میں, ان سے بات کرتے ہیں. عبد الرحمان صاحب, یہ بتائیے گا کہ یہ جو خود ساختہ بادشاہ ہے جس کو گرفتار کیا ہے, یہ ماجرا کیا ہے, کون شخص ہے, الزامات کیا ہیں اس پر؟ جی, جرمنی میں ایک بہت ہی عجیب و غریب قسم کا واقعہ سامنے آیا ہے جس میں جرمنی کے اندر ایک سیلف پروکلیم کنگ, ایک ایسے شخص ہیں جن کا نام پیٹر فریڈرک ہے, ان کو ابھی کچھ ہی دنوں پہلے گرفتار کیا گیا ہے ان کے 3 لوگوں کے ساتھ. تفصیلات کے مطابق بتایا یہ جا رہا ہے کہ پیٹر فریڈرک جو ہے یہ کافی دیر سے جرمنی کے اندر رائٹ ونگ کی ایک آف شوٹ ہے اس کو رن کر رہے ہیں اور ان کا ایک اپنا کنگڈم بھی ہے. اچھا, اب یہ جو بادشاہ سلامت ہے یہ اچانک سے منظر عام پر آ گیا یا پھر اس کی طرف سے پہلے بھی کوئی اس طرح کے اقدامات یا کوئی اعلانات کیے گئے تھے؟ جی, یہ شخص پہلے سے, جیسے کہ میں نے بتایا, یہ کافی دیر سے آپریٹ کر رہا ہے. تقریباً 2012 میں بھی اس کے اوپر کافی اس طرح کے الزامات لگائے گئے تھے اور بتایا جاتا ہے یہ جو شخص پیٹر فریڈرک ہے جو اپنے آپ کو پیٹر دا ون کہتا ہے, یہ پہلے ایک شیف ہوتا تھا, اس کے ساتھ ساتھ کراٹے بھی پڑھاتا تھا, لیکن پھر کچھ عرصے بعد بتایا جاتا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو سیلف پروکلیم کنگ کہنا شروع کر دیا اور اس کے بعد آہستہ آہستہ 2022 میں بھی اس پہ ایلیگیشنز لگے, لیکن اب جرمنی نے اس کو ٹوٹل طریقے پر اس کے اوپر پابندی لگا دی, اس کی پارٹی پر, اس کو انہوں نے حراست میں لے لیا ہے. تو یہ جو پیٹر بادشاہ سلامت ہیں, ان کی عوام میں مقبولیت کتنی ہے اور کیا واقعی ایک سوورن اسٹیٹ جو ہے ان کی وہ خطرہ بن چکی تھی جرمنی کے لیے؟ جی, اگر مقبولیت کی بات کی جائے جو ٹوٹل رائٹ سائڈ کے لوگ ہیں ان کی تعداد کو 25,000 کے قریب بتائی جاتی ہے, لیکن اگر ہم صرف ان کی مقبولیت کی بات کریں تو ان کے جو فالوورز ہیں ان کی تعداد تقریباً 5,000 کے قریب بتائی جاتی ہے. اور اس کے اندر یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ 2500 لوگ, تقریباً ہاف آف دی پاپولیشن آف دس سائڈ, یہ لوگ جو ہیں یہ وائلنٹ نہیں ہیں, بلکہ جو دوسرے ہیں وہ قانون کو اپنے ہاتھ میں بھی لینے میں کوئی اتنی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتے ہیں. اچھا, اور جرمن حکومت جو ہے وہ اب اس پر کیا ایکشن لے گی اس کو گرفتار کرنے کے بعد؟ جرمنی کا قانون کیا کہتا ہے اس حوالے سے؟ جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ جرمنی نے اب ان کے اوپر پابندی لگا دی ہے اور ایکشن کے طور پر ان کے جو پیٹر دا فرسٹ جو ان کے اپنے کنگڈم کے بادشاہ ہیں ان کو بھی انہوں نے حراست میں لیا. اس کے ساتھ ہی 3 لوگ ایسے ہیں جو اس کے ساتھ بہت قریبی پائے جاتے ہیں, ان کو بھی اپنی حراست میں لے لیا ہے. تو جرمنی سمجھتا ہے کہ جس طرح انہوں نے رائٹ ونگ پارٹیز کو اتنا زیادہ لیوریج نہیں دیا تھا تو وہ بھی اوپر آ گئی تھی, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ کل کو جا کے ہو سکتا ہے ہماری ڈیموکریسی کو یہ بھی ایک تھریٹ بن کے سامنے آ سکتے ہیں. اوکے, بہت شکریہ ادا کریں گے جی. عبد الرحمان ہمارے ساتھ موجود تھے, ہمارے نمائندے جرمنی سے. بادشاہ سلامت پکڑ لیے گئے ہیں جی, اور یہ ایک بڑا ہی منفرد قسم کا واقعہ ہے جو کہ جرمنی میں پیش آیا. بہرحال آج کے پروگرام میں اتنا ہی ناظرین, آپ سے اگلے پروگرام میں پھر ملاقات کریں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.